अस्सलाम वालेकुम। काला जादू एपिसोड 16। उठ जाओ, भोर हो गई, किसी ने कहा। क्या है, मैंने झंझलाते हुए लहजे में पूछा। अरे जोड़िए ना मिलेगा क्या? सरदार ने कहा था तुझसे। चल उठ राजकुमार, नहीं तो लात पड़ेगी कमर पर। मैं उठ खड़ा हुआ और फिर मुझे बैलों की मालिश करनी पड़ी। बैलों की पंडलियों में तेल लगाकर पूरी कुव्वत से उसे जज़ब करना होता था। बदन चूर चूर हो गया। सूरज निकल आया था। सुबह को चाय की किस्म का एक प्याला स्याज दूध के बगैर था और किसी खास को उबाल कर बनाया गया था, और जवार में एक बिस्किट नुमा रोटी दी गई जो खूब वजनी थी। इत्मीनान से खाई और जब सारे बैल जुट गए तो खुद भी उचक कर गाड़ी में बैठ गया। काफिला चल पड़ा। खुदा का शुक्र था कि आज आसमान ने तावन किया था और काले बादलों ने सूरज को छुपा लिया था, इसलिए आग न बरसी, बल्कि दोपहर के बाद अबर रहमत के चंद छींटे आसमान से ज़मीन पर उतर आए और बंजारों में ज़िंदगी दौड़ गई। औरतों और मर्दों ने कोई समझ में न आने वाला गीत शुरू कर दिया और तरह तरह के सवांग भरने लगे। ये चंद छींटे ही उनके लिए अन्न का थे, क्योंकि उन इलाकों में बारिश नायाब चीज़ थी। मगर उनका ये गीत भी बड़ा बेतुका था, और इसी गीत के दौरान वो फिर निकल भागी। एक रुतनुमा बैलगाड़ी से कूदी थी और लड़खड़ाती हुई छलांग जमीन पर दौड़ रही थी। लेना पकड़ना मच गई और मैं बेबसी से उसे देखने लगा। दिन की रोशनी में उसका सरापा वाज़ेह हो गया था। नाजुक अंदाम, दराज कामत, जवानी के दीन से माला माल, मगर नाकदरी और मुसीबत का शिकार। कई बार लड़खड़ाई मगर संभल गई। बिल आखिर बंजारों ने जा लिया और बुरी तरह दबोच लिया, मगर वो सख्त जद्दोजहद कर रही थी, उन्हें काट रही थी, बोल रही थी। बमुश्किल तमाम वो उसे काबू में करके गाड़ी तक लाए। सरदार शायद जिम्मेदाराना को बुरा भला कह रहा था, मगर क्या कह रहा था ये मालूम नहीं हो सका। लिबास और रोली से वो किसी अच्छे घराने की मालूम होती थी। जिस तराश खराश का लिबास पहन रखा था उससे मॉडर्न भी लगती थी। मेरा दिल एक बार फिर उसके लिए धड़कने लगा। क्या करूं, क्या करना चाहिए मुझे? रात हो गई, सुबह हुई और बैलों की खिदमत गुजारी करनी पड़ी, लेकिन ये अंदाज़ा आसानी से लगा लिया था कि अब मुझ पर भरपूर नज़र रखी जाती थी। बल्कि रात को दो आदमी ख़ास तौर पर मेरे साथ लेटे थे ताकि मैं फरार ना हो सकूं। सुबह को मैंने अपने साथ बैलों पर काम करने वाले एक खाना बदोश से पूछा, बूंदी कब आएगा? चक्कर बदल लिया है हुक्म ने। मैं समझा नहीं। आगे केसरी बंद है, वहाँ डेरे पड़ेगा, फिर बूंदी जाएंगे। वहाँ ठहरोगे? हाँ। कितने दिन? हमें क्या मालूम, सरदार जाने। वो मेरे पे दर पे सवालात से तंग आकर बोला। फिर कहने लगा, बूंदी अभी दूर है, अकेले मत भाग जाना, रास्ते में मर जाएगा। पानी मिलेगा ना खाना, और सरदार बिगड़ गया तो वैसे ही मर जाएगा। वो आगे बढ़ गया। मैंने सब्र और सुकून से ये सब कुछ सुना था। मेरे कौन से अपने इंतज़ार कर रहे थे। अच्छा है कुछ वक्त इनके साथ गुजर जाए, हो सकता है लड़की की मदद करने का कोई मौका निकल आए। उस रात हम बिन केसरी पहुंच गए। आबशार था जो किसी पहाड़ के दरमियान से निकल पड़ा था। बुलंदियों पर शायद उसकी रवानी तेज़ हो, क्योंकि दूर तक बिखरे हुए पहाड़ी सिलसिले से आया था, लेकिन ज़मीन पर वो एक पहाड़ी के दरमियान से निकला था। ताहम पानी ने अपना काम कर दिखाया था। दरख्त भी थे, घास भी। खाना बदोश पानी देखकर दीवाने हो गए। खुद सरदार भी पानी में जा घुसा था। औरतें कपड़े धोने बैठ गई। अंधेरे में ये सब कुछ हो रहा था। जिस जगह लोग रुके थे वो मैदान नुमा थी, और ये मैदान बहुत वसी था। यहाँ से फरार होना भी मुमकिन नहीं था। इंसान कितनी दूर जाता, थोड़ी दूर से ही उसे देखा जा सकता था। यहाँ भी उन लोगों ने मुझे निगाहों में रखा था। रात का खाना खाया था और तबीयत पर कसर तारी थी कि सरदार कुछ लोगों के साथ करीब आ गया। कुछ खुशगवार मूड में था। मैंने उठकर उसे ताज़ीम दी तो वो खुश हो गया। पानी से डर लगता है तुझे? नहीं सरदार। नहाया नहीं तू? सरदार का नमक खा रहा हूँ। इजाज़त के बगैर कोई काम कैसे कर सकता हूँ? मैंने आजिज़ी से कहा। गुलाम किसने कहा तुझे? जिस पानी में सरदार थे मैं उसे कैसे छू सकता था? ये तो अच्छा आदमी लगता है। जा नहा ले और फिर हमारे पास आ, तुझसे बातें करेंगे, या फिर सुबह नहा लेना। यहाँ तो हमारा डेरा पड़ेगा। जो हुक्म सरदार, मैंने कहा, और सरदार मेरे पास बैठ गया। दूसरे आदमी भी बैठ गए थे। तू है कौन? कहाँ रहता है? ज़ियारत के लिए आया था सरदार, रास्ता भटक कर इधर आ गया, मैंने बताया। यही बात तो समझ नहीं आती, इतना लंबा फासला कैसे तय किया तूने? खैर तू जाने तेरा काम। एक बात बता। जी सरदार।
परसों रात जब लड़की भागी थी तू हमारे साथ खड़ा हुआ था, तूने हमारी बातें सुनी थी, क्या समझा था तू उनसे? मैंने सोचने में एक लम्हा ज़ाया ना किया। अच्छा मौका मिला सरदार का एतमाद हासिल करने का और मैं जानता था कि मुझे क्या कहना है। चनाचा मैंने फ़ौरन कहा, मुझे इल्म हो गया था कि सरदार उसे बेचना चाहते हैं। ये अल्फाज मैंने इतनी सादगी से कहे थे कि सरदार को हैरानी हुई। उसने मायनी खैस नज़रों से अपने साथ बैठे लोगों को देखा, फिर मुझसे बोला, तुझे हैरत नहीं हुई इस बात पर? सरदार, मैं दूसरों के काम में दखल नहीं देता, ये मेरी आदत है। मैं मुश्किल में था, रास्ता भटक कर पहाड़ों में मारा मारा फिर रहा था, न खाने को था न पीने को। तुमने मुझ पर एहसान किया और मुझे नई ज़िंदगी मिल गई। तुम्हारी वजह से मैं ज़िंदा रहकर आबादी तक पहुंच जाऊंगा और फिर वहां से अपने घर चला जाऊंगा। मैं तो तुम्हारा एहसान मानता हूँ, इधर उधर की बातों में क्यों पड़ूंगा? तू अच्छा आदमी लगता है, ये हमारा धंधा है, हम यही सब कुछ करते हैं और अगर कोई हमारे रास्ते में मुश्किल बनता है तो फिर उसका जीना मुश्किल हो जाता है। मुझे बूंदी पहुंचा दो सरदार, मैं तुम्हारा एहसानमंद रहूँगा। बाकी मुझे किसी चीज़ से गर्ज नहीं है। तुझे एक और काम करना है हमारा। जो हुक्म सरदार। आज से तू जोड़ी मालिश नहीं करेगा बल्कि उस छोकरी का ख्याल रखेगा। तुम बंजारा नहीं है इसलिए वो तुझसे नहीं डरेगी। खौफ और गर्मी से वो पागल हो गई है। कुछ दिन पहले ठीक थी। तू उसे तसल्ली दे, इससे कह दे कि तू उसे उसके घर पहुंचा देगा। उसका खौफ दूर कर, हो सकता है तेरी वजह से वो ठीक हो जाए। ये ज़रूरी काम है वरना हम उसके दाम खड़े ना कर सकेंगे। मैं कोशिश करूँगा सरदार, मैंने कहा। नीयत मत खराब करना उस पर। तू अच्छा आदमी है इसलिए कह रहा हूँ। कोई गड़बड़ की तो तुझे खामोशी से मार देंगे, किसी को पता भी ना चलेगा। कुछ दिन लग जाएंगे बूदी जाने में, मगर सिर्फ इस लड़की की वजह से। तो जितनी जल्दी उसको संभाल लेगा उतनी जल्दी बूंदी पहुंच जाएगा। क्या समझा? पूरा कबीला है तुम्हारा सरदार और मैं तन्हा तुम्हारा एहसानमंद हूँ। तुम्हारे हुक्म से सर भी नहीं हिला सकता। मुझे सिर्फ हुक्म दो कि मुझे ये काम करना है। मारने की बात मत करो। हाँ हाँ ठीक है, मैंने तो सिर्फ तुझे बताया है। मगर वो पागल है सरदार, क्या तसल्लियाँ देने से ठीक हो जाएगी? डरी हुई है, हो सकता है खौफ से पागल हो गई हो। ज़्यादा चालाक लगती तो नहीं, मगर ये भी हो सकता है कि पागल बन रही हो। ये बेत तो तू खोल सकता है। ख़ास तौर पर तेरा ख्याल इसीलिए दिल में आया है। जो तू चाहे उसे कह सकता है, ये भी कह सकता है कि तू उसे यहाँ से भगा ले जाएगा। सारे खेल खेले जा सकते हैं, बस असलियत पता चल जाए। हो सकता है वो पागल ना हो। ये काम तुम मुझ पर छोड़ दो सरदार। छोड़ दिया, अब चलता हूँ। अरे ओ जमने, इसका डेरा लड़की के पास लगा दे, सरदार ने कहा और कवि हैकल जमने ने गर्दन हिला दी। लड़की को एक रुत में रखा गया था। मुझे उस रुत के पास सोने की इजाज़त दी गई थी और फिर सारे खानाबदोश आराम करने लगे। मैं दम साधे पड़ा था। एक नया खेल शुरू हो गया। लड़की के लिए मेरे दिल में सिर्फ हमदर्दी के जज्बात थे। सरदार से मैंने जो बातें की थी उनमें मुनाफकत थी, मेरे दिल में कुछ और था। मुझे अंदाजा हो रहा था कि मुझे उसका मौका मिल गया। न जाने बेचारी कौन है, न जाने उन लोगों के जंगल में कैसे फंस गई। अगर उन लोगों ने उसे फरोख्त कर दिया तो क्या बनेगा उसका? जाहिर है इंसानों को खरीदने वाले इंसान ना होंगे। जान की बाजी लगा दूंगा उसके लिए, जान पर खेल कर उसकी मदद करूंगा। अगर इसी तरह जान जाती है तो जाए। नींद आ गई। सुबह को छोटे से तालाब में नहाया और नई जिंदगी पाई। फिर वही ड्रामा हुआ। लड़की किसी तरह निकल भागी थी। उसे कुछ फासले पर दबोच लिया गया। उसी वक्त मैं उसे दबोचने वालों के सामने पहुंच गया और मैंने गरज कर कहा, छोड़ दो उसे, छोड़ दो, वरना। मैंने नज़दीक पड़ी हुई लोहे की एक सलाख उठा ली। सब चौंक पड़े। उन्होंने लड़की को छोड़ दिया और फिर उनमें से दो ने खंजर निकाल ली है, एक ने कुल्हाड़ा। उन्होंने मुझे घेर लिया और मैं सलाख संभाल कर सीधा हो गया। उसी वक्त जमने दौड़ता हुआ आ गया। उसने ये मंजर देखा, मुझे देखा और मैंने उसे आंख मार दी। जमने समझ गया था। उसने कड़क कर कहा, क्या हो रहा है ये सोरमा हमसे लड़की को छुड़ा रहा है जमने, इनमें से एक ने कहा। और तुम खून खराबा करने पर उतर आए हो, बेवकूफ़ो। ये और लड़की जाएंगे कहाँ? कितनी दूर जाएंगे? एक कोस भी निकल गए तो पता चल जाएगा। हाथ जोड़े वापस आ जाएंगे। जाने दो, जाने दो। सरदार को जवाब तो तू देगा जमने, मुझसे जुबान मत लड़ो। चलो जाओ अपना काम करो। जमने ने आंखें बदल कर कहा और वो हमें घूरते हुए वहां से हट गए। लड़की फिर उछल कर भागी थी और मैं उसके साथ दौड़ पड़ा था। जमने का कहना भी बिल्कुल ठीक था, हालांकि ये उसने मंसूबे के तहत कहा था। हम दोनों काफी दूर निकल आए और वो लड़खड़ाने लगी।
फिर ठोकर खा कर गिरने लगी तो मैंने उसे संभाल लिया। छोड़ दो, पीछे हट जाओ, मर जाऊंगी। मगर वो हलक फाड़ फाड़ कर चीखने लगी। उसके शुरू के अल्फाज उसकी ज़हनी सेहत का पता देते थे। बाद में उसे शायद अपनी गलती का एहसास हुआ था और उसने चीखना शुरू कर दिया था। अगर तुम पागल नहीं हो तो मुझ पर गौर करो। मैं खानाबदोश नहीं बल्कि उनका कैदी हूँ। मुझे तुमसे हमदर्दी है और जान देकर तुम्हारी मदद करना चाहता हूँ। ऐसे ज़मीन पर लेट जाओ जैसे बेहोश हो गई हो। वो दूर हैं लेकिन हम दोनों को देख रहे हैं। हम बाकी इस तरह यहाँ से फरार नहीं हो सकते। वो दौड़ कर हमें पकड़ लेंगे। एतबार कर सकती हो मुझ पर। उसने मुझे देखा और देखने के उस अंदाज में होशमंदी थी। मेरे हाथों से निकल जाओ, कुछ दूर और दौड़ो और फिर ज़मीन पर लेट जाओ। मैं तुम्हें इस तरह देखूंगा जैसे तुम्हारी बेहोशी से परेशान हूँ। वो लोग हमारे पास आएंगे, हम उस दौरान बातें करेंगे। उसने एक दहाड़ मारी और मेरे हाथ से निकलकर दौड़ने लगी। काफ़ी फासले पर जाकर वो ज़मीन पर गुड़ी और बेसुध हो गई। नीचे लेटकर उसने हाँफते हुए कहा, भगवान के नाम पर अगर तुम्हारी माँ और बहन है तो उसकी इलाज के नाम पर मुझे बचा लो, मेरी मदद करो। मुझसे धोखा ना करना। दौलत मांगोगे इतनी दिलवा दूंगी कि जीवन भर दौलत की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जो कह रही हूँ वो पूरा करूँगी। मुझे बचा लो, मुझे इन भेड़ियों से बचा लो। लड़की, मैं मुसलमान हूँ। मेरे पास सबसे कीमती चीज़ मेरा ईमान है। अपने ईमान की कसम तुमसे धोखा नहीं करूँगा। अगर ऐसी कोई बात महसूस करो तो उसे मेरी चाल समझना। उन लोगों को शुबा है कि तुम पागल नहीं हो। मैं भी एक तरह से उनका कैदी हूँ और सरदार ने मेरी ड्यूटी लगाई है कि मैं तुम्हारे बारे में मालूम करूँ। मैंने मसलहतन उनसे वादा कर लिया है कि मुझे तुम्हारे करीब रहने की इजाज़त दे दी गई है। हम दोनों को ड्रामा करना पड़ेगा। मुझ पर मेरी उनसे कही बातों पर शक न करना, उन्हें मसलहत समझना। वो लोग इधर चल पड़े हैं, कुछ देर के बाद यहाँ पहुँच जाएंगे। आ रहे हैं वो। हाँ, कितने फासले पर है? दूर हैं अभी, हम निकल नहीं सकते, नामुमकिन है। रास्ते संगला और पुरखतर है, पैदल सफ़र मुमकिन नहीं होगा। मौका मिलते ही कुछ करेंगे। वो आसमान देखती रही, फिर बोली, तुम्हारा नाम क्या है? मसूद। मेरा नाम कौशीला है। माता पिता कौशल कहते हैं। वो रुकी और एक सिसकी सी भर ली, फिर बोली, कौशल कहते थे। बस अब खामोश होकर आंखें बंद कर लो, मैं तुम्हारे कंधे पर आगे बढ़ता हूँ। उसने मेरी हिदायत पर अमल किया। बड़े नन्मो नाजुक और हल्के फुल्के बदन की मालिक थी। मैंने उसे आसानी से उठाकर कंधे पर डाला और खाना बदोशों की तरफ चलने लगा। अभी उनका फासला काफ़ी था। लड़की ने मेरे कंधे पर झूलते हुए कहा, तुम्हें मुश्किल हो रही होगी। नहीं, तुम बहुत हल्की हो। तुम उनके कैदी कैसे बन गई? तुम्हारी वजह से। मेरी वजह से? हाँ। मैं भटकता हुआ उनकी तरफ आ निकला। वो बूंदी नामी किसी बस्ती जा रहे थे। पहले उनका ख्याल था कि मुझे बूंदी छोड़ देंगे, लेकिन मैंने तुम्हारे बारे में उनकी बातें सुन ली और वो मेरी तरफ से मशकूक हो गए। मेरे बारे में? लड़की ने कहा ना चाहा, मगर मैंने आवाज़ दबाकर उसे खामोश कर दिया और बताया कि वो करीब आ गए हैं। जमने आगे आगे था। बेहोश हो गई? जमने ने पूछा। हाँ छोटे सरदार, मैंने खुशामदी लहजे में कहा। छोटे सरदार? जमने के साथ आए हुए एक आदमी ने कहा और हंस पड़ा। एक और शख्स भी मुस्कुराया। वो शायद जमने का मजाक उड़ा रहे थे। दांत क्यों निकाल रहे हो? मौत आई है? चलो उसे संभालो और ले चलो, जमने ने खूनख्वार लहजे में कहा और वो दोनों जो हंसे थे मुंह बनाए हुए आगे बढ़ गए। दोनों ने लड़की को संभाल लिया और वापस चल पड़े। जमने मेरे साथ चल पड़ा। कुछ अंदाज़ा हुआ बाबू? उसने कहा। अभी नहीं छोटे सरदार। हाँ, हम देख रहे थे, भाग दौड़ रही थी। मैंने उस पर असर डालने की कोशिश की है। 2-4 बार मिलूंगा तो मानूस हो जाएगी। जितनी जल्दी काम हो जाए अच्छा है, तुम्हें भी आज़ादी मिल जाएगी। मैं पूरी कोशिश करूंगा छोटे सरदार। ओ नहीं बाबा, मुझे छोटा सरदार नहीं हूँ। अब ये मत कहना। मुझे ये लोग मजाक उड़ाते हैं, पीटेंगे कुत्ते मेरे हाथों से। हम वापस चलते रहे। कुछ दूर चलकर वो दोनों रुक गए और जमने को घूरते हुए बोले, दूसरे भी है, फासला बहुत है, अब उनसे ठुआओ। अरे वाह सूरमाओ, धड़ी भर की छोकरी को उठाते हुए कमर टूट रही है। दांत खूब निकालते हो, चलते रहो। बिला आखिर कुछ देर के बाद सब वापस क़यामगाह पहुंच गए। सरदार तशवीश भरी नज़रों से बेहोश लड़की को देख रहा था। फिर उसने कहा, ये बार बार भाग कैसे निकलती है आखिर? कस कर डाल दो उस ससुरी को। चोट फेंट लग गई तो और बुरी होगी। मैं कुछ कहना चाहता हूँ सरदार, मैंने कहा और वो चौंक कर मुझे देखने लगा। आपने मेरी ड्यूटी लगा दी है, मैं जान से ज़्यादा इसकी हिफाजत करूँगा। इसे बांधे नहीं, मैं इसके करीब रहूँगा। इस तब्दीली पर वो चौंकेगी और मुझे अपना काम करने में आसानी हो जाएगी। सरदार ये ठीक कह रहा है, जमने ने कहा।
मुसीबत बन गई है ससुरे, जमने मैं तो सोच रहा हूँ बूंदी चले, मोरिया लाल से बात करे, उससे माल खरा कर ले। मोरिया लाल ससुरा एक नंबर का चोर है सरदार, उल्टा सीधा मोल लगाएगा, सौ सौ कीड़े निकालेगा। रसाचंद जोहरी है हीरो का कदरदान, सही भाव वो देगा, जमने ने कहा। पगली को खरीदने से वो भी भागेगा, 2-4 दिन इसे मौका दे दो सरदार, भरोसे का आदमी है। जमने को मुझ पर बड़ा भरोसा हो गया था। छोटे सरदार जो कहा था मैंने उसे, उस अल्फाज ने उस पर नशा तारी कर दिया था। सरदार खामोश हो गया। जमने बोला, देख बेरा, ये भाग गई तो तेरी गर्दन मारी जाएगी, तू जिम्मेदारी ले रहा है इसकी पूरी पूरी। सरदार का ये काम ना किया तो कुछ ना किया, उसे खुले में रखो, पैर में जंजीर बांध कर किसी दरख्त से बांध दो, मैं इसके पास रहूंगा। मेरी बात मान ली गई। उसे बेहोशी के ही आलम में घास पर लटा दिया गया और पाँव में जंजीर बांध दी गई। मैं उसके करीब बैठ गया। चंद ही लम्हात के बाद उसने आंखें खोलकर चीखना शुरू कर दिया। उसकी अदाकारी बेमिसाल थी, चेहरे पर वहशत बरस रही थी। मैंने उसके लिए पानी मंगवाया और सब वहाँ से चले गए। पानी पी लेना मेरे हाथ से, मैंने सरगोशी की। कौशल ने कोई जवाब नहीं दिया था। पानी आया तो मैंने उसे अपने हाथ से पानी पिलाया। जमने ने मुस्कुरा कर आंख दबाई और फिर वहाँ से चला गया। कॉलेज के ड्रामों में कई बार मैंने पागल लड़की का रोल अदा किया है, आज वो महारत काम आ रही है। उसका लहजा यास में डूबा हुआ था। खुदा पर यकीन रखो, तुम अपने घर पहुंच जाओगी। भगवान करे, न जाने क्या क्या हो गया। माता पिता की अकेली हूँ, उसने आहिस्ता से कहा। कहाँ की रहने वाली हो? रियासत अलवर की। अलवर में हमारे नील के कारखाने हैं, पूरे हिंदुस्तान में हमारे कारखानों की नील बिकती है। तुमने शायद नील खूंट कंपनी का नाम सुना हो, उनके कब्जे में कैसे आ गई? अलवर के धर्म समाज कॉलेज में पढ़ती थी। कॉलेज की टीम के साथ रजनापुर की तारीखी खंडरात देखने आई थी। ये बंजारी उन्हीं खंडरात के पास खेमे लगाए हुए थे। पूरी टीम के साथ खाना बदोशों का तर्ज जिंदगी देखने उनकी आबादी में गई। उनकी एक औरत ने मुझे पत्थर के बने हुए 2 कड़े पेश किए। मुझे खुशी हुई। दूसरे दिन मैंने साथी लड़कियों से कहा कि दोबारा बंजारों की आबादी चले। उन्होंने इनकार कर दिया और मैं अकेली ही चली आई। उस औरत के लिए मैं जवाबी तोहफा लाई थी। ये अपने खेमे उठाकर रवाना होने के लिए तैयार थे। उनकी बैलगाड़ियों के दरमियान मैं उस औरत को ढूंढती फिर रही थी कि उनमें से किसी ने पीछे से कोई तेज बू वाली चीज नाक पर रख दी और मैं बेहोश हो गई। उसके बाद उनके कब्जे में हूँ। ये खाना बदोश आबादियों में जाते हैं, खेल तमाशे करते हैं, रातों को चोरियाँ करते हैं, बदबख्त बच्चों और लड़कियों को अगवा भी कर लेते हैं और बर्दा फरोशी करते हैं। ये मुझे भी बेचना चाहते हैं। पता नहीं कितने दिन गुजर गए हैं मुझे इनके साथ सफ़र करते हुए। मैंने अपने बचाव के लिए पागलपन का ढोंग रचाया और वो गहरी गहरी सांसें लेने लगी। काफ़ी देर खामोश रही, फिर अचानक बेचैन होकर रोने लगी। तुम क्या कर सकोगे? बोलो, क्या कर सकोगे अकेले? मगर मैं मरना चाहती हूँ। बहुत कुछ सोचा था मैंने अपनी ज़िंदगी के बारे में, लेकिन अगर कुछ हुआ तो मैं मर जाऊंगी। खुदकुशी कर लूँगी, मैं करनी पड़ेगी। मैं तुमसे हौसला रखने की दरख्वास्त करता हूँ कौशल। हिम्मत पस्त हुई तो हम कुछ नहीं कर सकेंगे। हम ऐसे भी क्या कर सकते हैं? उसने रोते हुए कहा। मैं गहरी सोच में डूब गया था। उस शाम मैंने जमने से कहा, छोटे सरदार, मेरा दावा है कि वो पागल नहीं है। ओ यार, मुझे छोटे सरदार ना कहकर। जमने बोला, मेरा दिल चाहता है तुम्हें सरदार कहूँ। हकीकत यह है कि तुम सरदार लगते हो। फिर उस वक्त तो कोई नहीं है हमारे दरमियान। तूने ये दावा कैसे किया है? उसकी बातों से। वो मुझे गौर से देखती है, कुछ कहना चाहती है मगर फिर खामोश हो जाती है। एक बार इस बात का सबूत मिल जाए, सारा काम ठीक हो जाए, फटाफट इसका क्रियाक्रम कर देंगे हम। तेरी भी जान छूटे। मुझ पर एतबार कर लो छोटे सरदार, मैं इसकी जुबान खुलवाऊंगा। कैसे? हम भाग निकलने का मौका दो। सुनो छोटे सरदार, एक बैलगाड़ी दो मुझे। मैं इससे कहूँगा कि मैं इसे तुम्हारे जंगल से निकाल रहा हूँ। मैं उसे लेकर भागूं, रास्ते में उसके दिमाग में तूफान होगा। मैं इससे पूछूंगा कि वो कहाँ जाएगी और वो बोल पड़ेगी। ये क्या तरतीब हुई? खुद गौर कर लो। उस पर हिजान तारी हो जाएगा। वो मुझ पर भरोसा कर लेगी। उसे यकीन हो जाएगा कि मैं उससे मुखलिस हूँ। बस जुबान खुली, उसका काम हुआ। सरदार नहीं मानेगा। हर्ज क्या है, कितनी दूर जाएंगे हम? दूसरी गाड़ियाँ भी तैयार रखना, देर थोड़ी लगेगी।
بعد میں اسے واپس لے آئیں گے۔ پھر سسری کیسے کہے گی کہ پاگل ہے، میں نے کہا اور بات جمنے کی سمجھ میں آ گئی۔ سردار سے بات کر لوں؟ ضرور کر لو، جمنے نے آمادگی ظاہر کر دی۔ سردار نے بھی منظوری دے دی تھی۔ آج ہی رات یہ کام کرنا تھا۔ مجھے پورا موقع دیا گیا۔ میں نے 2 طاقتور بیلوں کا انتخاب کر لیا۔ رات کو 12 بجے میں نے انہیں گاڑی میں جوتا۔ 4 گاڑیاں میں نے تیار دیکھی تھی۔ اس کے بعد میں جمنے کے قریب سے گزرتے ہوئے بولا، تیار ہو چھوٹے سردار؟ ہاں، وہ آہستہ سے بولا۔ اس کی آنکھوں سے شبہ بھی جھانک رہا تھا اور یقین بھی دوہری کیفیت کا شکار تھا۔ سردار بھی قریب ہی موجود تھا۔ پھر میں نے کوشل کو جھنجھوڑ کر جگایا۔ میں تجھے ان کے جنگل سے نکال لے جا رہا ہوں لڑکی، آ میرے ساتھ آ۔ میں اس کا بازو پکڑ کر بیل گاڑی کی طرف بڑھ گیا۔ وہ تھر تھر کانپ رہی تھی۔ میں نے آہستہ سے کہا، زبان سے ایک لفظ نہ بولنا کوشل، مضبوطی سے خود کو گاڑی میں بٹھائے رکھنا۔ میں خدا کا نام لیتا ہوں، تم بھگوان کو پکارو کہ وہ ہماری مدد کرے۔ سنبھل گئی؟ ہاں، اس نے کانپتی آواز میں کہا۔ کانپ بھی رہا تھا اور ظاہر نہیں کر رہا تھا۔ ایک خوفناک قدم اٹھایا تھا میں نے۔ بنجارے میری ایک ایک حرکت سے واقف تھے۔ ان کی دانست میں ان کے کام کر رہا تھا اور یہ معلوم کر رہا تھا کہ کوشل صحیح دماغ ہے یا نہیں۔ لیکن میں اس طرح کوشل کو ان کے جنگل سے نکال لے جا رہا تھا، یقیناً وہ مجھ سے زیادہ فاصلے پر نہیں ہوں گے اور ہماری باتیں سن رہے ہوں گے۔ انہوں نے بیل گاڑیاں بھی تیار رکھی تھی۔ کیا تو مجھے اپنا آپ بتا سکتی ہے؟ اطمینان رکھ، میں تیرا ہمدرد ہوں۔ میں تجھے ان خانہ بدوشوں کے ڈیرے سے فرار کر رہا ہوں۔ دیکھ لے، سارے انتظامات مکمل ہے۔ اب تو مجھے جلدی سے اپنا پتہ بتا دے۔ کوشل پروگرام کے مطابق خاموش رہی۔ میں نے پھر کہا، اگر تو نے مجھ پر بھروسہ نہیں کیا تو پھر میں تیری مدد کر کے کیا کروں گا؟ اچھا چل، راستے میں تو مجھے اپنے بارے میں بتا دینا۔ میں نے بیل گاڑی سست روی سے آگے بڑھا دی۔ اس کی رفتار بہت سست تھی اور کوشل خاموش بیٹھی ہوئی تھی۔ میں نے اسی طرح بیلوں کو ہانکتا ہوا خاصی دور نکل آیا۔ تب میں نے عقب میں 2-4 گاڑیاں آتے دیکھی تھی۔ زندگی موت کا معاملہ تھا۔ بنجارے دھوکے میں آ گئے تھے، لیکن جیسے ہی میں بیل دوڑائے انہیں احساس ہو جائے گا وہ خونی ہو جائیں گے اور اس کے بعد زندگی موت کا ہی معرکہ ہوگا۔ وہ لوگ پیچھے آ رہے ہیں، کوشل نے خوفزدہ آواز میں کہا۔ میں نے دیکھ لیا ہے، تم خود کو مضبوطی سے جما لو۔ تیار ہو؟ ہاں، اس نے کہا اور میں نے بیلوں کو پہلا چابک رسید کر دیا۔ بیل اچھل پڑے، انہوں نے رفتار تیز کر دی۔ دوسرے اور تیسرے چابک پر وہ جھنجھلا گئے اور پھر وہ سرپٹ ہو گئے۔ میرے لیے اب ایک ہی راستہ تھا، وہ یہ کہ بیلوں کو جتنی تیز دوڑا سکتا ہوں دوڑاؤں۔ زیادہ دیر نہیں گزرے گی کہ وہ حقیقت حال سمجھ جائیں گے، مگر بالکل ہی دیر نہ لگی۔ اچانک ہی انہوں نے خاص قسم کے ڈبے بجانے شروع کر دیے، جن کی آوازوں سے خوف زدہ ہو کر بیل تیز دوڑتے ہیں اور زمین پر پیچھے آنے والی بیل گاڑیوں کی دھمک گونجنے لگی۔ اب تو میں بھی بیلوں پر پل پڑا۔ وہ مظلوم جانور سانڈوں کی تکلیف سے بے قابو ہو کر اپنی بساط سے زیادہ تیز رفتاری کا مظاہرہ کرنے لگے، مگر مجبوری تھی۔ خوفناک دوڑ شروع ہو گئی۔ وہ لوگ بھی دیوانے ہو گئے تھے اور پھر بھرپور تعاقب کر رہے تھے، مگر میں نے فاصلہ کم نہیں ہونے دیا۔ میرے دانت بنچے ہوئے تھے اور ہاتھ بیلوں کو مارنے کی مشین بنے ہوئے تھے۔ کوشل نے آنکھیں بند کر لی تھی اور مضبوطی سے بیل گاڑی کے دونوں سرے پکڑے ہوئے تھے۔ بار بار اس کے منہ سے چیخیں نکل جاتی تھی، مگر بنچی ہوئی آواز میں خوف کے مارے اس کی بھی بری حالت تھی۔ بن کثری کا علاقہ پیچھے رہ گیا اور اب وہی سلانگ چٹانی میدان تھے۔ آسمان پر چاند چمک رہا تھا، کبھی بادلوں کے ٹکڑے اس پر گزرتے تو تاریکی پھیل جاتی۔ بدن پسینے سے پوری طرح بھیگ رہا تھا، ذہنی حالت سنبھلے نہ سنبھالی جا رہی تھی۔ بیل گاڑی کے پہیے کسی اونچے پتھر پر چڑھتے تو زوردار تراخا ہوتا اور ایسا جھٹکا لگتا کہ سنبھلنا مشکل ہو جاتا، مگر بس دھن تھی، لگن تھی اور عمل جاری تھا۔ تعاقب کرنے والا جمنے تھا، جو ہمیں فرار کرا کر خود بھی مصیبت میں پڑ گیا تھا۔ اگر وہ ہمیں حاصل کرنے میں ناکام رہتا تو نہ جانے سردار سے کیا سزا پاتا۔ اس لیے جب بھی پیچھے نظر جاتی وہ اسی طوفان انداز میں بیل دوڑاتا نظر آتا۔ وہ لوگ خوب شور مچا رہے تھے، جس کی آوازیں آ رہی تھی۔ پھر اچانک بیل چڑھائی پر چڑھنے لگے، جہاں ان کی رفتار سست ہو گئی اور پیچھے آنے والی گاڑیاں قریب آنے لگی۔ میں نے پھر بیلوں پر پوری قوت سے سانٹے برسانے شروع کر دیے۔ انہوں نے دم اکڑا لی اور یہ چڑھائی عبور کرنے لگی۔ ان کی کوشش سے فاصلہ پھر بڑھ گیا، مگر اب بھی حواس کھوتے جا رہے تھے اور مجھے خطرہ ہو گیا تھا کہ وہ بیٹھ جائیں گے۔ مگر چڑھائی ختم ہو گئی اور ناہموار میدان آ گیا۔
جس میں اونچی اونچی چٹانیں بکھری ہوئی تھی۔ یہ سفر کی سب سے خطرناک جگہ تھی۔ ابھی میں اس خدشے کے بارے میں سوچ رہا تھا کہ اچانک بیل گاڑی کا ایک پہیہ کوئی 2.5 فٹ اونچا اٹھ گیا۔ میں کوئی 6 فٹ اچھل کر نیچے گرا، مگر اس سے جو چوٹ لگی تھی وہ اپنی جگہ تھی۔ اصل چوٹ اس وقت لگی جب کوشل میرے اوپر گری۔ پسلیاں بول گئی تھی، مگر بہتر ہوا تھا اگر وہ پتھریلی زمین پر گرتی تو نہ جانے کیا ہوتا۔ جس جگہ ہم گرے تھے وہاں ڈھلان تھی، چنانچہ ہم دونوں لڑکھڑتے ہوئے کئی فٹ دور چلے گئے۔ بیل البتہ گاڑی کو پتھر سے آگے گزار لے گئے تھے۔ ایک اور پتھر نے ہمیں مزید لڑکنے سے روکا تھا۔ نیچے سے مسلسل ڈبہ کھڑکنے کی آوازیں سنائی دے رہی تھی اور پتہ چل رہا تھا کہ دوسری بیل گاڑیاں بلندی عبور کر رہی ہیں۔ ہم دونوں سہمے ہوئے ساکت پڑے تھے۔ بیل گاڑی شاید آگے جا کر ڈھلان میں اتر گئی تھی، کیونکہ نظر نہیں آ رہا تھا۔ پھر وہ چاروں گاڑیاں طوفانی انداز میں مستح جگہ نمودار ہوئی اور اسی رفتار سے دوڑتی آگے بڑھ گئی۔ لیکن چند لمحوں کے بعد ہمیں چیخوں کی آوازیں سنائی دی۔ بہت سے لوگ بے وقت چیخے تھے، نہ جانے کیوں، میری سمجھ میں تو نہیں آیا تھا۔ کئی منٹ گزر گئے، اب ماحول پر خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ میں نے چونک کر کوشل کو آواز دی، کوشل! ہوں۔ وہ آہستہ سے بولی، زخمی تو نہیں ہو؟ نہیں، وہ شاید دور نکل گئے، ایسا ہی لگتا ہے۔ تاریکی کی وجہ سے انہیں یہ اندازہ نہیں ہوا ہوگا کہ ہم گاڑی سے نیچے گر گئے ہیں۔ یقیناً وہ اسی گاڑی کے پیچھے لگے ہوئے ہیں۔ تم نے وہ انوکھی چیز دیکھی؟ کوشل نے کہا۔ نہیں دیکھی۔ اس کی گرنے کی آواز بھی نہیں سنی؟ نہیں۔ کہاں؟ کیا چیز تھی؟ میں نے سوال کیا اور کوشل خاموش ہو گئی۔ کیا چیز تھی کوشل؟ میں نے دوبارہ پوچھا۔ تم مسلمان لوگ ان باتوں کو نہیں مانتے ہو، کچھ بتاؤ تو۔ وہ مٹھ تھی۔ بچپن میں میں نے ایک ایسی ہانڈی دیکھی تھی جو پرواز کرتی ہوئی آئی تھی۔ کرم چند بنیے کے گھر گری تھی اور کرم چند کا پورا گھرانہ ختم ہو گیا تھا۔ جادو کا میزائل؟ میں نے کہا۔ یہی سمجھ لو، مگر ہم لوگ اسے مانتے ہیں اور اس کی تباہ کاری کو تسلیم کرتے ہیں، کوشل نے کہا۔ مگر یہاں وہ کہاں ہے؟ وہ دیکھو، ادھر، اشارے کی سمت۔ میں نے اسے فضا میں دور سے آتے ہوئے دیکھا تھا اور اسی جگہ وہ زمین پر گری تھی۔ میں نے کوشل کے اشارے پر اسی طرف دیکھا، مگر کچھ نظر نہیں آیا۔ تب میں نے گہری سانس لے کر کہا، مگر اس کے یہاں آن کر گرنے کا کیا مطلب ہے؟ یہ بنجارے بڑے پراسرار ہوتے ہیں، یقیناً ان میں سے کوئی کالے جادو کا ماہر ہوگا۔ اس نے ہمیں فرار ہوتے دیکھ کر ہانڈی ہماری طرف بھیجی ہوگی، کوشل نے کہا، اور میں اس کی بات پر غور کرنے لگا۔ یہ بات میری سمجھ میں نہیں آئی تھی۔ اتنی جلدی یہ عمل ممکن تو نہیں تھا۔ پھر وہ ہمارا تعاقب تو کر رہے تھے، یہ ضرورت کیوں پیش آ گئی؟ سکوت بہت زیادہ طویل ہو گیا۔ بنجاروں کے ڈیرے سے میلوں دور نکل آئے تھے، اس لیے وہاں کی تو کوئی آواز سنائی نہیں دے سکتی تھی، مگر یہ گاڑیاں کتنی دور نکل گئی۔ ہماری گاڑی کے بیل ابھی تک ہاتھ نہیں آئے۔ میں اٹھ گیا۔ جسم کے کچھ حصے چیخ رہے تھے۔ پتھروں پر گرنے سے چوٹیں آئی تھیں، لیکن کوئی ٹوٹ پھوٹ نہیں ہوئی تھی۔ کوشل نے بھی فوری کھڑی ہو گئی۔ تم ٹھیک ہو؟ ہاں، مگر تمہیں چوٹ ضرور آئی ہوگی، اس نے ہمدردی سے کہا۔ یہاں سے چلو، وہ واپس پلٹیں گے اور انہیں یہ بھی پتہ چل جائے گا کہ ہم گاڑی میں نہیں ہیں۔ وہ ہمیں اسی راستے سے تلاش کریں گے، کوشل بولی۔ میں نے اس کا ہاتھ پکڑا اور ایک طرف چل پڑا۔ اب پوری جدوجہد پیدل ہی کرنی تھی۔ کچھ دور چل کر کوشل رک گئی۔ کیا ہوا؟ کچھ نہیں، دیکھو یہ مٹھ کے ٹکڑے پڑے ہوئے ہیں، اس نے اشارہ کیا۔ ٹوٹی ہانڈی میں نے بھی دیکھی تھی، اس کے ارد گرد بھی کئی چیزیں بکھری ہوئی تھی۔ سرخ سندور، ہلدی، کپڑے کی چھوٹی چھوٹی پوٹلیاں، زمین پر ثابت مونگ بکھری ہوئی تھی، نہ جانے کیا کیا علم غلم تھا۔ نہیں، آگے نہ بڑھو، کوشل نے اچانک مجھے پیچھے گھسیٹ لیا اور میں رک گیا۔ اسے چھونا خطرناک ہوتا ہے، دوران پرواز اگر یہ کسی کے سر سے گزر جائے تو وہ بھی اس کا شکار ہو جاتا ہے۔ آؤ آگے بڑھیں یہاں سے۔ میں کوشل کے ساتھ آگے بڑھ گیا۔ وہ مجھے تمام چیزوں سے اجنبی سمجھ رہی تھی، بیچاری کیا جانتی تھی کہ میں اب ان تمام گلاسوں سے کتنا واقف ہو چکا ہوں۔ ہم لوگ کوئی 20 قدم آگے بڑھے تھے کہ اچانک کوشل کے حلق سے ایک دہشت بھری آواز نکل گئی۔ اس نے پوری قوت سے مجھے بھینچ لیا۔ میری کیفیت بھی اسے مختلف نہیں تھی۔ ہمارے بیلوں کا کافی چڑھائی چڑھی تھی، اس کے بعد ہم نئی بلندیوں تک آئے تھے۔ پھر بیل گاڑی کا پہیہ پتھر سے چڑھ جانے کی وجہ سے گر پڑے تھے اور بیل گاڑی آگے بڑھ گئی تھی، مگر آگے اچانک ایک کٹاؤ آ گیا تھا۔ دور سے احساس بھی نہ ہوا تھا کہ آگے راستہ نہیں ہے۔ میدان
دور تک پھیلا ہوا لگتا تھا، مگر اب جو نیچے دیکھا تو سانس رک گیا۔ کوئی 200 فٹ گہرائی تھی اور نیچے نوکیلی چٹانیں منہ اٹھائے بلندیوں کو دیکھ رہی تھی۔ سب سے بھیانک وہ منظر تھا جسے ہم کھلی چاندنی میں بخوبی دیکھ سکتے تھے۔ ہماری بیل گاڑی سمیت ساری گاڑیاں نیچے چور چور پڑی ہوئی تھی۔ ان کے درمیان تعاقب کرنے والے تمام بنجارے خون میں ڈوبے بسدھ پڑے ہوئے تھے۔ کچھ زندہ بچ جانے والے بیل اپنے بچے کچے بدن کو چٹانوں میں گھسیٹتے پھر رہے تھے۔ ان کے منہ سے نکلنے والی اذیت بھری آوازیں بہت مدھم ہو کر اوپر پہنچ رہی تھی۔ اب یہ اندازہ ہوا تھا کہ بیل گاڑی اچانک دور چل کر غائب کیوں ہو گئی تھی۔ ہم یوں سمجھے تھے کہ آگے ڈھلان ہے اور سارے بنجاروں کی گاڑیاں ہماری گاڑی کے تعاقب میں ڈھلان میں اتر گئی ہیں۔ کوشل بری طرح کانپ رہی تھی۔ اس نے سہمی ہوئی آواز میں کہا، یہ سب مر گئے ہوں گے؟ شاید۔ میں آہستہ سے بولا، ضرور یہ سب مٹھ کے نیچے گزر گئے ہوں گے اور ہم بچ گئے۔ اب کیا کریں؟ آگے چلو۔ میری ہمت بڑھ گئی ہے۔ اب مجھے یقین ہو گیا کہ ہم زندہ بچ جائیں گے اور میں ضرور اپنے گھر پہنچ جاؤں گی۔ میں نے ایک ہاتھ آگے بڑھایا تو اس نے مجھے زور سے پکڑ لیا۔ یہ کیا کر رہے ہو؟ تم نے ہی تو کہا تھا آگے چلو، میں نے مسکرا کر کہا۔ تمہیں مذاق سوجھ رہا ہے؟ میری جان نکل گئی ہے۔ ادھر سے آگے چلو، ہو سکتا ہے دوسرے بنجارے بھی چل پڑے ہو۔ ہمیں کہیں سے نیچے اترنے کا راستہ تلاش کرنا پڑے گا۔ اور دیکھو وہ کیا ہے۔ پھر کچھ نظر آ گیا۔ میں نے کہا، دیکھو تو وہ 2 لکیریں۔ اوہ بھگوان، وہ تو ریل کی پٹریاں ہے۔ دیکھو وہ ریل کی پٹریاں ہی ہے۔ میں نے بھی گہرائیوں میں چمکتی ہوئی ان پٹری کو دیکھ لیا۔ پہاڑ کے دامن سے کوئی نصف فرلانگ دوڑیا پٹریاں نظر آ رہی تھی۔ میں انہیں دیکھتا رہا اور پھر دور تک نگاہیں دوڑانے لگا۔ کچھ فاصلے پر ایک ایسی جگہ نظر آئی جہاں سے نیچے اترنے کی کوشش کی جا سکتی تھی۔ کوشل نے بھی ادھر جانے پر اتفاق کیا اور ہم چل پڑے۔ بنجاروں کا خوف تھا، تھکن تھی، جو حادثہ دیکھا تھا اس کا اثر تھا، لیکن زندگی بچانے کی آرزو بھی تھی۔ چنانچہ تمام صعوبتوں کو بھول کر چلتے رہے اور پھر نئی ڈھلانوں کو عبور کر کے نیچے پہنچ گئے۔ یہ خوف ختم ہو گیا اور اب بنجاروں ہمارا تعاقب کریں گے۔ پٹریوں تک کا فاصلہ بھی طے ہو گیا اور ہم ان کے درمیان چلتے رہے۔ کیا اس طرح ہم سفر کر کے کسی جگہ پہنچ سکتے ہیں؟ کوشل بولی۔ اللہ مالک ہے، میں بہت تھک گئی ہوں، مجھے اندازہ ہے۔ بیٹھ جاؤ کچھ دیر۔ میں نے گردن ہلا دی۔ ہم ریلوے لائن سے کچھ فاصلے پر بیٹھ گئے۔ کچھ دیر کے بعد کوشل لیٹ گئی اور میں البتہ بیٹھا رہا۔ چاند اپنا سفر طے کر رہا تھا۔ کوشل نیم غنودہ ہو گئی تھی، میری پلکیں جڑنے لگی تھی، لیکن پھر ریل کی چنگار ابھری اور کوشل چیخ پڑی۔ کیا ہو گیا؟ کیا وہ آ گئے؟ اس نے دہشت سے پوچھا۔ کون؟ بنجارے؟ نہیں کوشل، ریل آ رہی ہے، جاگو، اٹھ جاؤ، میں نے کہا اور وہ جلدی سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ نیم خوابی کی کیفیت سے جاگی تھی، چکرائی سی نظر آ رہی تھی، آنکھیں پھاڑنے لگی۔ پھر اس نے بھی دور سے اس تیز روشنی کو دیکھ لیا جو کسی پہاڑی سلسلے کے درمیان سے نکل رہی تھی۔ اس سے پہلے یہ پہاڑی سلسلہ ہماری نگاہوں میں نہیں آیا تھا، اب انجن کی روشنی کے ساتھ ساتھ اسے دیکھا تھا۔ میں کوشل کا ہاتھ پکڑ کر پٹری کے تھوڑے ہی فاصلے پر کھڑا ہو گیا اور زور زور سے ہاتھ ہلانے لگا۔ ریل آہستہ آہستہ قریب آتی جا رہی تھی اور پھر کچھ دور جا کر وہ رک گئی۔ میرے حلق سے خوشی کی آواز نکل گئی تھی، غالباً انجن ڈرائیور نے ہمیں دیکھ لیا تھا۔ ایک کمپارٹمنٹ ہمارے سامنے ہی تھا، اندر مکمل خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ غالباً ریل کے تمام مسافر سو رہے تھے۔ انتظار کرنا بے مقصد تھا۔ میں نے جلدی سے پہلے کوشل کو سہارا دے کر اوپر چڑھایا اور پھر خود بھی ریل کے ڈبے میں داخل ہو گیا۔ سیکنڈ کلاس کا ڈبہ تھا، بہت ہی کم لوگ بیٹھے ہوئے تھے، بس کوئی 10-12 افراد ہوں گے، باقی پورا ڈبہ خالی پڑا ہوا تھا۔ کوشل کو ایک سیٹ پر بٹھا کر میں خود بھی اس کے قریب ہی بیٹھ گیا اور پیشانی پر دونوں ہاتھ رکھ کر گہری گہری سانسیں لینے لگا۔ ہمارے بارے میں چھان بین کے لیے لوگ آئیں گے، معلومات کی جائے گی اور ہم لوگ کون ہیں اور یہاں کیوں بھٹک رہے ہیں۔ کیا جواب دوں گا، میں یہی سوچ رہا تھا، لیکن 5 منٹ، 10 منٹ، 20 منٹ اور آدھا گھنٹہ گزر گیا، کسی نے رخ نہیں کیا تھا ہماری طرف۔ نہ جانے کیوں ایسا ہوا تھا، معلوم تو کرنا چاہیے تھا۔ اور پھر ریل کے مسلسل رکے رہنے کی کیا وجہ تھی؟ تقریباً آدھا گھنٹہ ریل وہاں رکی رہی اور میں شدید بے چینی کا شکار ہو کر کھڑکی سے باہر بار بار جھانکتا رہا۔ پھر کسی سوتے ہوئے مسافر نے گردن اٹھا کر کہا، ارے یہ پنکھے کیوں بند کر دیے، گرمی ہو رہی ہے، اور اس کے بعد وہ کروٹ بدل کر سو گیا۔ کچھ دیر کے بعد ریل نے سیٹی دی اور پھر چل پڑی۔ کوئی بات ہی سمجھ میں نہیں آئی تھی،
نہ جانے کیا ہوا تھا، کم سے کم ریلوے کے ملازمین کو ہمارے ڈبے میں آ کر معلومات تو حاصل کرنی چاہیے تھی۔ یہ اچھا ہی ہوا تھا، کوئی جواب نہیں بن پا رہا تھا۔ ریل آہستہ آہستہ کھسکنے لگی اور تھوڑی دیر کے بعد اس کی رفتار تیز ہو گئی، لیکن تقریباً 20 منٹ جانے کے بعد وہ پھر رک گئی۔ اس بار ہم نے روشنیاں بھی دیکھی تھی، کوئی اسٹیشن آ گیا تھا جہاں سے ایک دوسری ریل کراس کر کے مخالف سمت میں گئی، اور اب بات سمجھ میں آتی کہ در حقیقت ریل ہماری وجہ سے نہیں رکی تھی، بلکہ شاید انجن سے ہمیں دیکھا ہی نہیں گیا تھا۔ کوئی کراسنگ ہو رہی تھی جس کی وجہ سے ریل کو اس ویرانے میں روکنا پڑا۔ یہ بھی تقدیر ہی تھی، ورنہ ہم ہاتھ ہلاتے رہ جاتے اور کام نہ بن پاتا۔ کوشل سے بات ہوئی تو اس نے بھی یہی خیال ظاہر کیا اور یہی الفاظ کہے جو میرے ذہن میں تھے، یعنی کہ اگر ہماری وجہ سے ریل رکی ہوتی تو ریلوے کا کوئی نہ کوئی ملازم آ کر ہم سے ہمارے بارے میں معلومات ضرور حاصل کرتا۔ بہرطور اس اتفاق کو بھی تقدیر ہی سمجھ لیا۔ کوشل کہنے لگی، سچی بات یہ ہے کہ تقدیر مسلسل ساتھ دے رہی ہے۔ تھوڑی دیر کے بعد ریل اس اسٹیشن سے بھی آگے بڑھ گئی، کوئی 2-3 منٹ یہاں رکی تھی، لیکن تقدیر ساتھ دے رہی تھی، البتہ رکاوٹیں بھی آتی جا رہی تھی، کیونکہ تھوڑی ہی دیر بعد ایک ریلوے بابو صاحب ہمارے کمپارٹمنٹ میں داخل ہو گئے۔ انہیں دیکھ کر جان ہی نکل گئی کہ اب وہ ٹکٹ طلب کریں گے اور مصیبت آ جائے گی۔ اتنی جلدی امکان نہیں تھا، لیکن ہوتا ہے، ایسا بھی ہوتا ہے۔ بابو صاحب سوتے ہوئے لوگوں کو جگا جگا کر ٹکٹ طلب کر رہے تھے، بڑے اکھڑ مزاج آدمی تھے۔ مسافروں کے ساتھ ان کا رویہ اچھا نہیں تھا۔ بہرطور سارے مسافر ٹکٹ دکھا رہے تھے اور پھر آہستہ آہستہ ہماری طرف بڑھتے چلے آئے۔ کوشل دم ساد ہو کر خاموش ہو گئی، اس کے چہرے پر بھی خوف کے آثار تھے۔ وہی ہوا ریلوے اسٹیشن، بابو ہمارے پاس بھی آ پہنچے۔ ٹکٹ؟ انہوں نے ہاتھ آگے بڑھایا۔ کوشل نے اس وقت جرأت سے کام لیا اور آہستہ سے بولی، ہمارے پاس ٹکٹ نہیں ہے۔ کیا تم دونوں ساتھ ہو؟ بابو صاحب نے مجھے اور کوشل کو دیکھتے ہوئے کہا، جی، مگر ٹکٹ کیوں نہیں لیا تم نے اور کہاں کے سوار ہوئے ہو؟